नाज़रीन हम खुशामदीद एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। मैं हूं हसन रज़ा। एमक्यूएम का 40वां यौम तासीस जो है वो मनाया गया है और एमक्यूएम का यौम तासीस जो है वो मनाया है एमक्यूएम पाकिस्तान ने। और एमक्यूएम पाकिस्तान के कन्वीनियर ने जो है वो एक जलसा पीआईबी में हुआ है और उस जलसे से जो है वो वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने जो है वो खिताब भी किया है। और एक वीडियो मुस्तफ़ा कमाल साहब की जो है वो एमक्यूएम लंदन वाले जो है वो बड़ी वायरल कर रहे हैं और उसमें वो ये कहते हैं, एक कोर्ट के बाहर वो खड़े हुए हैं और वो ये कहते हैं कि भाई एमक्यूएम पाकिस्तान को तो यौम तासीस 23 अगस्त को बनाना चाहिए, जब एमक्यूएम पाकिस्तान बनी है 2016 में। और वो याद होगा ना आपको, जो ठाकुर साहब जो है वो ले गए थे फ़ारूक सत्तार साहब को, और फिर जब उनको अगले दिन लाया गया तो उस वक्त जो है उन्होंने एक नई जब पार्टी का ऐलान किया और वो एमक्यूएम पाकिस्तान थी। तो जब से एमक्यूएम पाकिस्तान ही एमक्यूएम पाकिस्तान हो रहा है और एमक्यूएम पाले जो है वो कभी भी चॉकिंग भी करते हैं ना तो वो नीचे छोटा सा भी लिख देंगे, भाई पाकिस्तान लिख दो, ऐसा ना हो कि हमें कोई उठा के ले जाए एमक्यूएम लंदन समझ के। तो अब आपको कहीं भी झंडों पे भी और दीवारों पे भी हर जगह जो है वो पहले एमक्यूएम नज़र आता था, अब एमक्यूएम पाकिस्तान नज़र आएगा। कहीं भी एमक्यूएम हो उसके साथ पाकिस्तान जो है वो कनेक्टेड हो, वरना बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो ये चीज़ें भी जो है, तो अब जो है वो सोशल मीडिया का दौर है और बातें आपका पीछा करती हैं, और अगर आप कोई ऐसी बात कह देते हैं तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो पीछा करती हैं। तो खैर जब मुस्तफ़ा कमाल साहब पीएसपी में थे, अब वो एमक्यूएम पाकिस्तान में हैं, तो अब ये तो खैर छोटी बात है। जब एक बड़ा एक मर्जर हो गया तो फिर बातें तो खैर बहुत सारी हैं। पहले तो उन्होंने खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को भी बहुत कुछ कहा था। तो खैर ये बातें तो चलती रहती हैं, जब जब लोगों को मज़े भी लेने हैं और पुरानी बातों को जो है वो दोहराना भी है। तो ये तो खैर एक ज़िमनी बात थी। एमक्यूएम में जो है वो ख़बरें हैं, एक बड़े अखबार ने जो है वो एक ख़बर दी है कि एमक्यूएम पाकिस्तान में जो है वो शदीद इख्तलाफात हैं। और उस पर एमक्यूएम के तर्जुमान ने कहा है कि ये जो सहाफ़ी हैं ये ख़बर देने से पहले एक बार एमक्यूएम से बात कर लेते हैं, फिर हम उन्हें बता देते कि क्या ऐसी बात है। और दूसरी बात वो ये कहते हैं कि एमक्यूएम में इख्तलाफ नहीं, हाँ ये ज़रूर है कि हम जो है वो एक जमहूरी पार्टी है और जमहूरी अंदाज में जो है वो इख्तिलाफ़ राय जो है वो हम रखते हैं। तो यही बात है कि वो सहाफ़ी उनसे कंफर्म करते और वो फिर उसको हाँ कर देते, इतना ही आसान है। तो ये बात है जी। तो अब आपने देखा होगा कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो एमक्यूएम के सरबराह हैं, पीपल्स पार्टी का एक डेलीगेशन इस्लामाबाद में उनके घर पे जब गया तो वो अकेले ही थे और मुस्तफ़ा कमाल साहब जो उनके बिल्कुल साथ साथ होते हैं वो वहाँ मौजूद नहीं थे। इसी तरीके से जो है उनकी जो मुलाकातें सदर पाकिस्तान के इलेक्शन के लिए जितनी भी हुई हैं उसमें भी आपको वो अकेले ही नज़र आ रहे हैं और वो ख़ुद ही बनफ़्स नफ़ीज़ ख़ुद सरबराही भी, एमएनए भी, अब वो वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी बन गए हैं। और क्या करेगी एमक्यूएम ये वज़ारत लेके, पहले भी एमक्यूएम ने जो है वो ये वज़ारतें ली थी और पहले तो बहुत सुनने को मिल रहा था ना कि एक आइनी तरमीम होगी, बस हमें तो वही चाहिए और एमक्यूएम कभी वज़ारतें नहीं लेगी। फ़ारूक सत्तार साहब कहते थे कि पीपल्स पार्टी आएगी कि भाई आप जरदारी साहब को जो है वो सदर पाकिस्तान के लिए वोट दें, तो फिर हम तो जो पहले का हिसाब भी तो लेंगे ना, ऐसे कैसे छोड़ दें पीपल्स पार्टी को। कैसे उनसे नहीं पूछें कि आपने जो पहले वादे हमसे किए वो तो आज तक वफ़ा नहीं हुए और फिर हम आपको वोट दे दें और फिर आप हमें जो है वो कुछ भी ना दें, हमें ठेंगा आप दिखा दें और फिर हम जो है वो किस मुंह से आवाम के पास जाएंगे। तो बातें तो बहुत बड़ी बड़ी की और उसके बाद जब पता नहीं क्या हुआ तो फिर वोट तो देने पड़े जरदारी साहब को। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजारत क्या करेंगे एमक्यूएम, क्या चांद पे जाके सेक्टर ऑफिस खोल लेगी एमक्यूएम, क्या कर लेगी? क्या इस वजारत से एमक्यूएम अपने लोगों को नौकरी दे देगी? कराची के जो मसाइल हैं, कराची में पानी का मसला, लोड शेडिंग का मसला, इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला, यहाँ के जो लोग मुश्किल में हैं, जितना जो यहाँ पे जुल्म कराची के साथ हो रहा है, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करके देने वाला शहर जो है वो जिस हाल में आज है, तो क्या साइंस एंड टेक्नोलॉजी की एक ऐसी वजारत है कि वो सारी चीज़ों का सद्देबाब कर देगी? खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब इस सेहत के साथ क्या कर लेंगे इस वजारत में? तो उस पर जो है वो इत्तलात हैं कि मुस्तफ़ा कमाल साहब जो है वो गालिबन थोड़े से नाराज़ है कि यार ये क्या, हम तो फिर वही चीज़ों पे जा रहे हैं और पुरानी तनख्वाह पे काम करने के, अगर हम फिर वही हमारा स्टांस होगा और फिर हम डिलीवरी को मद्देनज़र नहीं रखेंगे तो फिर क्या करेंगे? तो ये ख़बरें हैं कि एमक्यूएम में ये इस नौइयत के इख्तलाफात हैं
اور پھر کچھ یہ بھی ہے کہ ایم کیو ایم کا شاید آئین جو ہے وہ چینج ہو اور اس میں جو پرانا تنظیمی اسٹرکچر ہے وہ واپس آئے، وہ ریٹریو ہو، اور یہ والی بھی چیزیں ہیں۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ انڈکشن آف دا نیو بلڈ، یعنی نئے لوگوں کا ایم کیو ایم میں آنا، اور پرانے لوگ جو ہیں وہ تھوڑے تھوڑے کر کے جو ہے وہ منظر سے اب آپ کو غائب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور مصطفیٰ کمال صاحب کے ساتھ ایک نئی ٹیم جو ہے وہ ایم کیو ایم میں انڈکٹ ہوگی، اور پھر جو ہے وہ کام شروع ہوگا اور تنظیم سازی پہ بھی کام ہوگا، اور یہ جو پرانا اسٹائل آف پالیٹکس ہے نا یہ چینج ہوگا، اور بڑا اگریسو اسٹانس ایم کیو ایم رکھے گی کراچی کے حوالے سے۔ لیکن پہلے یہ باتیں ہوتی تھیں کہ جو رابطہ کمیٹی ہوگی وہ وزارتوں میں انوالو نہیں ہوگی، اور تنظیمی اسٹرکچر الگ چلے گا، اور یہ والی چیزیں جو ہوں گی حکومتی سطح پہ یہ الگ لوگ دیکھیں گے۔ لیکن خیر عہدہ ایسی چیز ہوتی ہے کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ بس مجھے ہی مل جائے، اور یہی حال جو ہے وہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے ابھی دکھایا ہے، اور یقیناً ان کو دوسرے لوگوں کو آگے کر دینا چاہیے تھا، اور کہاں 3-4 وزارتوں کی بات ہو رہی تھی اور کہاں ایک وزارت ایم کیو ایم کو دی گئی ہے، تو کیا بجٹ کے بعد ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی آ جائیں گی، وزارتیں لے لیں گی، بڑی اہم وزارتیں، وہ کون سی اہم وزارتیں وہ تو خیر سمجھ میں نہیں آیا، کیا پریشر ہے ایم کیو ایم پہ، اور زرداری صاحب کو جو ہے وہ پھر ووٹ دے دیا ایم کیو ایم نے۔ پہلے ایم کیو ایم جو ہے وہ ایم کیو ایم کا تو سیاست اسی بنیاد پہ، اسی نقطے پہ ہوتی تھی کہ پیپلز پارٹی چور ہے، پیپلز پارٹی نے کراچی میں کچھ بھی نہیں کیا، پیپلز پارٹی سندھ کو کھا گئی، پیپلز پارٹی نے تو یہاں ڈلیوری نہیں دی، اور اسی پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ ایم کیو ایم نے ووٹ دیا ہے، اسی پیپلز پارٹی کے ڈپٹی اسپیکر کو ایم کیو ایم نے ووٹ دیا ہے، اور اسی پیپلز پارٹی کے چیئرمین سینیٹ کو بھی ایم کیو ایم ووٹ دے گی۔ تو کیا ایسا پریشر ہے؟ پہلے تو یہ کہتے تھے نا کہ یار فیصلے جو ہیں وہ لندن سے ہوتے ہیں، اور رحمان مالک صاحب پتہ نہیں کیا بریف کیس میں لے کے جو ہے وہ قائد تحریک کے پاس چلے جاتے ہیں، لیکن اب تو ایسا نہیں ہے نا، اب تو سارے فیصلے سرزمین پاکستان سے ہی ہو رہے ہیں، اور جب سرزمین پاکستان پہ ایم کیو ایم کی پوری لیڈرشپ جو موجود ہے تو کیا وہ بھی اتنی کمزور ہے کہ جتنے کمزور وہ ہوتے تھے؟ اور اگر وہی فیصلے جو وہ کرتے تھے اور آج بھی وہی فیصلے ہو رہے ہیں تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور خیر یہ والی خبریں ہیں، اور ایم کیو ایم جو ہے وہ 40واں یوم تاسیس منا رہی ہے۔ الطاف حسین کی ایم کیو ایم جو تھی، جو الطاف حسین صاحب نے بنائی تھی، اس ایم کیو ایم کا یوم تاسیس ایم کیو ایم پاکستان آج بھی شہر کراچی میں منا رہی ہے۔ تو الطاف حسین کی سیاست ہمیشہ زندہ رہے گی، کیونکہ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہی اس کو جو ہے وہ لوگوں کو بار بار ریمائنڈ کرائے گی کہ بھائی ایم کیو ایم جو ہے وہ کس نے بنائی تھی۔ اب لوگ بھی معصوم ہیں نا، وہ گوگل کریں گے بھائی ایم کیو ایم کس نے بنائی تھی، اچھا جی اس دن فلاں بندے نے ایم کیو ایم بنائی تھی، اور پھر اس بندے کو نکال دیا۔ اور پھر ایسا ہونا چاہیے تھا نا کہ 23 اگست کو ہی یوم تاسیس منانی چاہیے تھی، اس پہ بھی جو ہے وہ ایم کیو ایم کے جو لوگ ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ جب الطاف حسین کا چیپٹر کلوز کرنا ہے تو ساری چیزیں کلوز کریں جیسے مصطفیٰ کمال صاحب پہلے کہتے تھے، وہ صحیح کہتے تھے، یا تو وہ جب صحیح کہتے تھے، یا اب ان کو کہنا چاہیے کہ بھائی مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں وہ اب ان کو کمانڈ اینڈ کنٹرول جو ہے وہ پارٹی کا سنبھال لینا چاہیے، آگے آئیں اور بولے خالد مقبول صدیقی صاحب کو کہ بھائی یہ الطاف حسین کا جب چیپٹر ہم نے کلوز کر دیا ہے تو کوئی یوم تاسیس نہیں بنے گی مارچ میں، وہ یوم تاسیس بنے گی 23 اگست کو۔ اور بڑی سی تصویر لگائیں فاروق ستار صاحب کی، اپنے سربراہ کو جو ہے وہ نہیں بھولیں، اور وہ جب آپ اپنے سربراہ کی عزت نہیں کریں گے جس نے ایم کیو ایم بنائی تھی، بانی ایم کیو ایم پاکستان جو ہیں وہ فاروق ستار صاحب ہیں، وہ خالد مقبول صدیقی صاحب نہیں ہے۔ اور جمہوریت ایم کیو ایم میں جتنی ہے نا آپ کو کسی پارٹی پہ نہیں ملے گی۔ آپ نے کبھی بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک بندہ جو جیتا جاگتا بندہ موجود ہے وہ سربراہ نہیں تھا، وہ بانی تھا، وہ قائد تھا ایم کیو ایم پاکستان کا، اور اس کو پہلے پارٹی سے نکالا اور پھر اس کو جو ہے وہ سینئر ڈپٹی کنوینر بنایا۔ تو یہ ہوتی ہے جمہوریت۔ تو دوسری پارٹیز کو بھی اس سے سیکھنا چاہیے، اور ایم کیو ایم کو یوم تاسیس کی بہت بہت مبارکباد، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وزارت کی بہت بہت مبارکباد، اور دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، اور ایم کیو ایم کیا کیا جو ہے وہ کراچی والوں کے لیے آگے آنے والے وقت میں کرتی ہے۔